हे एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? वेलकम बैक टू स्टोरी वर्ल्ड। जी तो जनाब, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक बहुत ही मज़ेदार सी स्टोरी जिसको सुन के आपको बहुत से लेसन्स मिलेंगे और इंशाल्लाह आप ये सोचेंगे कि हम भी कुछ ऐसा ज़रूर करें जिससे क़यामत के दिन हम अल्लाह ताला के सामने जब पेश किए जाएं तो हम ये अल्लाह ताला को अपनी कोई नेकी ज़रूर दिखाएं कि अल्लाह ताला ये हमारे पास ये नेकी है, हमने ये काम किया था अच्छा, तो इसके ज़रिए से हमारी बख्शिश हो जाए। तो चलें जी स्टार्ट करते हैं बहुत ही इंटरेस्टिंग और मॉरलफुल स्टोरी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नानी ज़ुबैदा की उम्र 99 साल थी, लेकिन उनकी हिम्मत जवान थी। वो शहर से दूर एक बस्ती में रहती थी। अब उनकी नज़र काफ़ी हद तक कमज़ोर हो चुकी थी और ज़रा ऊंचा सुनाई देने लगा था, लेकिन इस उम्र में भी वो मोहल्ले भर में हंसती मुस्कुराती इधर उधर जाती रहती थी। मोहल्ले के सब लोग उनको एहतराम से नानी माँ कहते थे। जब वो 4 साल की थीं तो उनकी वालिदा का इंतकाल हुआ। 15 साल की थीं तो वालिद भी अल्लाह को प्यारे हो गए। इन दिनों वो 10वीं जमात में थीं। इसके बाद वो अपनी तालीम जारी न रख सकीं। कुछ अरसे तक वो अपने चचा के पास रहीं। चचा नेक दिल आदमी थे, लेकिन तंग दस्त भी रहते थे। फिर भी उन्होंने जुबैदा की शादी एक अच्छे घराने में कर दी थी। नानी जुबैदा के 3 बच्चे थे, लेकिन वो सब भी अपने अपने बच्चों को छोड़कर इंतकाल कर चुके थे। इन्हीं बच्चों में से एक नवासी नानी के साथ रहती थी। नवासी का शोहर एक हादसे में वफात पा चुका था। उनकी नवासी घर का काम संभालती थी। नानी ने कुरान शरीफ हिफ्ज किया हुआ था, इसलिए वो मोहल्ले के बच्चों को कुरान शरीफ पढ़ाती थी। नानी ये जानती थी कि जिंदगी से लुत्फ उठाने के लिए जरूरी है कि खुद को मसरूफ रखा जाए, इसलिए मसरूफ रहने के लिए आजकल वो अपनी जिंदगी के तजुर्बात पर मुश्तमिल एक किताब लिख रही थी, जो अब तकरीबन मुकम्मल हो चुकी थी। इस किताब के बारे में उन्होंने अपनी नवासी तक को कुछ नहीं बताया था। एक दिन उनकी नवासी सख्त बीमार हो गई और उसे अस्पताल दाखिल करना पड़ा। पड़ोसियों को मालूम हुआ तो उन्हें फिक्र हुई, क्योंकि सबको मालूम था कि नानी जुबैदा की आमदनी का कोई जरिया नहीं है। इनमें से कुछ ने मदद करनी चाहिए, लेकिन नानी की खुददारी ने गवारा न किया। उन्होंने कहा कि बच्चों को पढ़ाने से जो आमदनी होती है उसी में से मैंने कुछ रकम जमा की है, इंशाल्लाह बेहतरी हो जाएगी। आप लोगों का बहुत शुक्रिया। नानी जुबैदा ने ये कह तो दिया था, लेकिन वो रकम इलाज के लिए बहुत कम थी। अचानक उन्हें ख्याल आया। उनके घर से कुछ दूर एक वकील साहब रहते थे। उन्होंने अपने घर पर ही दफ्तर बना रखा था। बीमारी की वजह से उनकी वकालत ज्यादा नहीं चलती थी, इसलिए वो कभी कभार ही अदालत में पेश होने के लिए शहर जाया करते थे। ये वकील साहब भी अपने बचपन में नानी माँ से कुरान शरीफ पढ़ने आया करते थे। नानी ने अपने लिखे हुए कागज समेट कर एक थैले में रखे और मोहल्ले के एक बच्चे को साथ लेकर वकील साहब के दफ्तर पहुंच गईं। नानी को जितना नजर आता था वो ना नजर आने के बराबर था, इसलिए वो वकील साहब का मैला कुचैला लिबास और दफ्तर की बोसीदा हालत ना देख सकें। नानी ने कहा, वकील बेटे, मैं तुम्हारा ज्यादा वक्त नहीं लेना चाहती, क्योंकि तुम बहुत मसरूफ आदमी हो और कई मुकल तुम्हारे मुंतजिर होंगे। मैं एक खास काम के सिलसिले में आई हूँ। वकील साहब शर्मिंदगी की वजह से कोई जवाब न दे सके, क्योंकि महीने भर से कोई मुकल इनके दफ्तर में झांका तक नहीं था। उन्होंने नानी माँ को नहायत इज्जत से हाथ पकड़ कर कुर्सी पर बिठाया। उन्हें याद आया कि बचपन में नानी के घर में लगे अमरूद के दरख्त पर चढ़कर बहुत से अमरूद नीचे गिरा दिए थे, लेकिन नानी माँ ने प्यार से उसे समझाकर माफ कर दिया था। नानी माँ ने कपड़े के थैले में अपना कामता हुआ हाथ डाला और कागजों का एक पलंदा निकालकर वकील साहब की तरफ बढ़ा दिया। बेटे, मैंने एक किताब लिखी है, इसे देखकर बताओ कि क्या कोई इसे शाया करने पर तैयार हो जाएगा। वकील साहब ने वो सारे कागज इनके हाथ से ले लिए और उलट पलट करके देखे। उन्हें वो दिन याद आ रहे थे जब नानी के सब बच्चे जिंदा थे। वो इस जमाने में भी बच्चों के रिसालों में कहानियाँ लिखा करती थी। नानी माँ फिर बोली, देखो, तकल्लुफ न करना, मुझे हकीकत साफ साफ बता देना। मुमकिन है ये किताब शाया होने के लायक ही न हो। आखिर वकील साहब ने कहा, नानी माँ, किताब बहुत अच्छी मालूम होती है। नानी माँ को अपनी तरफ देखते हुए उन्हें एहसास हुआ कि वो बहरी भी हो गई हैं, इसलिए वो ऊंची आवाज में फिर बोले, मेरा ख्याल है ये एक बहुत अच्छी किताब
ہے، میں کوشش کر کے اسے شہر کے کسی بڑے ناشر کے ہاتھ فروخت کر دوں گا۔ نانی مطمئن ہو گئیں۔ وکیل صاحب خود انہیں گھر تک چھوڑ گئے۔ ایک ہفتے کے بعد وکیل صاحب نے نانی ماں کو خوشخبری سنائی، میں نے ایک بڑے اشتہاری ادارے کو یہ کتاب دی تھی۔ ناشر کتاب کے چند ہی باب پڑھ سکا کیونکہ اسے فرصت نہیں تھی، لیکن صرف چند باب پڑھ کر ہی وہ اتنا خوش ہوا کہ پوری کتاب چھاپنے پر تیار ہو گیا۔ ناشر نے 2000 روپے پیشگی بھیجے ہیں اور کہا ہے کہ باقی رقم جلد ادا کر دے گا۔ یہ کہہ کر وکیل صاحب نے رقم نانی کے حوالے کی۔ نانی ماں کے لیے واقعی یہ بڑی خوشخبری تھی۔ وکیل صاحب ہر مہینے 2000 روپے لے کر آتے اور بتاتے کہ کتاب اشاعت کے مراحل سے گزر رہی ہے۔ نانی کی بیمار نواسی صحت یاب ہو کر گھر آ چکی تھی۔ محلے والے بھی وکیل صاحب کے شکر گزار تھے کہ ان کی توجہ سے نانی ماں کی پریشانیاں دور ہو گئیں۔ نانی ماں کی ہمت سے حوصلہ پا کر وکیل صاحب کے اندر بھی ایک نیا جوش پیدا ہوا۔ انہوں نے سگریٹ نوشی ترک کر دی اور اپنی بیماری پر بھی کسی حد تک قابو پا لیا تھا۔ اب وہ اپنے مقدمات پر بڑے انہماک سے کام کرتے، موکل خوب آنے لگے۔ رفتہ رفتہ ان کی کھوئی ہوئی شہرت بحال ہونے لگی۔ ایک دن جب وکیل صاحب نانی کے گھر پہنچے تو معلوم ہوا کہ وہ بیماری کی وجہ سے بستر سے اٹھ نہیں سکتی۔ وکیل صاحب نے فوراً ڈاکٹر کو بلوا لیا۔ ڈاکٹر صاحب نے خوب اچھی طرح معائنہ کیا اور وکیل صاحب کو بتایا کہ بڑی بھی زیادہ دن زندہ نہیں رہیں گی۔ نانی ماں کو بھی اندازہ ہو گیا تھا کہ اب ان کا آخری وقت ہے، لیکن مرنے سے پہلے وہ اپنی کتاب چھپی ہوئی دیکھنا چاہتی تھی۔ وکیل صاحب نے انہیں بتایا کتاب جلد چھپ جائے گی۔ میں نے ناشر کو فون کیا تھا، اس نے بتایا ہے کہ ہفتہ 10 دن میں کتاب چھاپ دی جائے گی۔ نانی ماں شاید کتاب دیکھنے کی امید میں اپنی قوت ارادی سے کام لے کر اب تک زندہ تھیں۔ ایک ہفتے کے بعد وکیل صاحب ایک موٹی سی کتاب لے کر نانی ماں کے پاس آئے۔ ان کے ہاتھ میں کتاب تھما کر بولے، مبارک ہو نانی ماں، یہ کتاب بہت خوبصورت انداز میں شائع ہوئی ہے۔ نانی نے کتاب اپنے کمزور ہاتھوں سے پکڑی۔ ایک خوشگوار مسکراہٹ ان کے لبوں پر پھیل گئی۔ کتاب کا نام ان کا اپنا تجویز کیا ہوا تھا، وہ بڑے بڑے سنہری حروف میں لکھا ہوا تھا۔ نیچے ان کا اپنا نام بھی لکھا ہوا تھا۔ وہ کتاب کی جلد پر انگلیاں پھیرنے لگیں اور خوشی کے آنسو ان کی آنکھوں میں جھلملانے لگے۔ وہ بولی، خدا کا شکر ہے میں کسی پر بوجھ نہیں بنی۔ چند گھنٹے بعد نانی ماں کا انتقال ہو گیا۔ اس وقت ان کے چہرے پر بے حد اطمینان اور سکون نظر آ رہا تھا۔ کچھ دن کے بعد ان کی نواسی نے کتاب اٹھا کر دیکھی تو اس کی حیرت کی انتہا نہ رہی۔ خوبصورت جلد کے اندر کتاب کے تمام صفحے سادہ تھے، پوری کتاب میں کہیں ایک جملہ بھی نہیں تھا۔ نواسی نے وکیل صاحب سے پوچھا، وکیل صاحب یہ کیا قصہ ہے؟ اس کتاب کے تو تمام صفحے کورے ہیں۔ وکیل صاحب نے نظریں جھکاتے ہوئے کہا، خاتون امید ہے آپ مجھے معاف کر دیں گی۔ دراصل نانی ماں نے اپنی کتاب لکھی ہی نہیں تھی، ان کی نظر بھی کمزور تھی اور ہاتھوں میں کپکپاہٹ بھی تھی۔ وہ جس قلم سے لکھتی تھیں چند صفحوں کے بعد اس کی روشنائی ختم ہو گئی تھی اور انہیں آخر تک پتہ نہیں چلا۔ وہ صرف اندازے سے لکھتی تھیں۔ حیرت سے نواسی کا منہ کھلا کا کھلا رہ گیا۔ وکیل صاحب بولتے رہے، نانی ماں کے لکھے ہوئے مسودے میں ابتدائی چند صفحات میں کٹے پٹے بے ربط الفاظ کے سوا کچھ نہیں تھا، لیکن یہ مسودہ ہی تو ان کی آخری امید تھی۔ میں انہیں حقیقت سے آگاہ نہیں کرنا چاہتا تھا۔ جس امید کے سہارے وہ جی رہی تھی میں وہ ان سے چھیننا نہیں چاہتا تھا۔ میرا خیال ہے کہ میں نے غلط نہیں کیا؟ نواسی نے پوچھا۔ لیکن وہ ناشر؟ وکیل صاحب گھبرا کر فرش کو گھورنے لگے۔ نواسی سب کچھ سمجھ گئی، وہ ان کی بہت ممنون تھی۔ وکیل صاحب خود اپنے پاس سے روپے دیا کرتے تھے۔ بعد میں معلوم ہوا کہ اس کے لیے ان کو اپنی موٹر سائیکل بھی بیچنی پڑی تھی۔ جی تو جناب، امید ہے کہ آپ کو یہ سٹوری ضرور پسند آئی ہوگی اور آپ نے اس سے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک ضرور کیجیے گا، شیئر ضرور کیجیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہیں بھولیے گا۔ ملتے ہیں کسی نئی سٹوری کے ساتھ، مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ۔